वेलकम बैक टू इकोनॉमिक्स लर्निंग। टुडे विल डिस्कस कैन द इकोनॉमिक ग्रो फॉरएवर। क्या जो इकोनॉमी है हमेशा जो है ना हमेशा के लिए तरक्की कर सकती है, जिसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इसमें जो लामहदूद जो इकोनॉमिक ग्रोथ है ना उसका तस्वर इकोनॉमिस्ट जो है उन्होंने जो है ना पॉलिसी मेकर हैं या इसमें माहिरीन माहौलियात इन्वायरमेंटल हैं पढ़े, तो इन्होंने इन्वायरमेंटलिस्ट जो है उन्होंने इसके बारे में इसके दरमियान बहस का मौजू है पढ़ा। रवायती मुआशी नज़रिया ये मानता है कि जो मवेशतें हैं पड़ी ना इकनॉमीज़ जो है ना इसमें गैर मुअय्यना मुद्दत तक तरक्की कर सकती है, जो कि तकनीकी जिद्दत, आबादी में इजाफे और पैदावारी सलाहियत में इजाफा जैसे फैक्टर्स में से चलती है। ताहम दायमी जो इक़्तिसादी तरक्की इकनॉम ग्रोथ जो होती है ना इसमें के लिए कई चैलेंजेस और हदूद बंदी कर दी गई है। तो फर्स्ट में हम जो इसका चैलेंज है उसमें देखते हैं इन्वायरमेंटल कॉन्स्टेंट्स। तो इसके अंदर जो है ना माहौलियाती जो रुकावटें होती हैं लामहदूद जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसके लिए वसाइल की मुसलसल बढ़ती हुई कंजम्पशन की ज़रूरत होती है, जिससे माहौलियात पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ रहा होता है। कुदरती वसाइल महदूद हैं पड़े और मुसलसल इत्तिसाल माहौलियाती इन्हतात, मौसमियाती तब्दीली और हयातियाती तनों के नुकसान का बायस बन सकता है। सेकंड है डिमिनिशिंग मार्जिनल रिटर्न, तो मामूली वापसी को कम कर देता है। जैसे जैसे मईशत में तरक्की करती है तो इसे सरमायाकारी जो है ना और तकनीकी तरक्की पर कम होते प्रॉफिट का सामना करना पड़ सकता है। एक ख़ास मकाम पर जो है ना अहम पेश रफ्तों या साख्ती जो चेंजेस हो रही होती हैं उसके बगैर तरक्की की बुलंद शरह जो है ना उसको मेंटेन रखना मुश्किल हो जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं सोशल इनक्वालिटी, समाजी जो अदम मसावत है। इकनॉमिक ग्रोथ जो है ना हमेशा मुआशरे के तमाम अरकान के लिए मेयार ज़िंदगी को बेहतर बनाने और इसका ट्रांसलेट नहीं कर सकती। मुसलसल जो अदम मसावत है पड़े इसमें इनक्वालिटी जो है ना दौलत की गैर मसावी तकसीम और वसाइल तक रसाई में तफावत तो फ़र्क है और वो जामे तरक्की और समाजी इस्तेहकाम को रोक सकता है। नेक्स्ट है डेप्ट एंड फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी, कर्ज और माली अदम इस्तेहकाम जो है इनफरादी और गवर्नमेंट्स की सतहों पर जो है ना ज़रूरत से ज़्यादा जो कर्ज है ना उसका जमा होना माली अदम इस्तेहकाम और माशी बहरान का बायस बन सकता है। कर्ज जो है उसका गैर पायदार बोझ मुस्तकबिल की तरक्की के इम्कानात को रोक सकता है और माशी बदहाली को बढ़ा सकता है। नेक्स्ट जो सेकंड लास्ट है ना डेमोग्राफिक ट्रेंड है। इसमें जो आबादियाती रुझानात हैं पड़े ना इसके अंदर आबादी में इजाफा माशी तोसी का एक अहम महरक है पड़ा। ताहम जो है ना इसके अंदर बहुत सी तरक्की याफ्ता कंट्रीज़ हैं जिसमें शरह पैदाइश में कमी और उम्र रसीदा आबादी का सामना करना पड़ता है, जो माशी तरक्की को बरकरार रखने और समाजी बहबूद को निज़ाम जो है ना इसके हिमायत के लिए जो चैलेंजेस हैं पैदा कर सकता है। लास्ट में हम देखते हैं टेक्नोलॉजिकल डिसरप्शन, तकनीकी जो रुकावटें हैं अपने अगरचे जो तकनीकी तरक्की है माशी तरक्की को हवा दे सकती है, वो मुलाजमत के नकल मकानी आमदनी में अदम मसावत और समाजी रुकावटें जो है ना उसका बायस भी बन सकती है। नई टेक्नोलॉजीज़ में मुंतकली का इंतज़ाम करना और फ़वाइद बेनिफिट्स की मुनसफ़ाना तकसीम को यकीनी बनाना एक अहम अमूर है पड़ा। नेक्स्ट हम पैराग्राफ देखते हैं, नोशन ऑफ परपेचुअल इकोनॉमिक ग्रोथ वाइल द। इसके अंदर जो है इन चैलेंजेस को देखते हुए जो है ना कुछ माहिरीन इकोनॉमिस्ट हैं इसके इक़्तिसादी तरक्की जो है ना इसके मुतबादिल मॉडल्स के लिए इस्तदलाल करते हैं, जो मुस्तकबिल तरक्की के पर जो है ना पायदारी मसावत और फलाह व वेलफेयर को तरजीह देते हैं। इन्हतात मुस्तहकम रियासती माशियात और सर्कुलर जो इकनॉमी है जैसे तस्वुरात माहौलियाती हदूद के अंदर तरक्की और खुशहाली के तस्वुरात को नए सिरे से जो है ना मुतय्यन करने की ज़रूरत पर जोर देते हैं। बिलाखिर होता ये पैदावार और जामे इक़्तिसादी जो नताइज के हसूल के लिए जो है ना समाजी माहौलियाती और इक़्तिसादी फैक्टर जो होते हैं उस पर मुतअद्दिद गौर करने की ज़रूरत होती है, बजाय इसके कि सिर्फ GDP जो है ना उसके नमो को ज़्यादा से ज़्यादा करने पर तवज्जो दी जाए। तो इसमें जो है ना तो इसमें दायमी जो इकनॉमिक ग्रोथ है पड़ी ना परपेचुअल इकनॉमिक ग्रोथ जो है उसका तस्वर जबकि रवायती इक़्तिसादी नज़रिए का संग बुनियाद है पड़ा। जब करीब से जो है ना जायज़ा लिया जाए तो इसे अहम चैलेंजों का सामना करना पड़ता है। इसके बुनियादी तौर पर इक़्तिसादी तरक्की पैदावार कंजम्पशन और सरमायाकारी का मुसलसल तोसी पर इन्हसार करती है। इस तोसी जो है ना इसकी तकनीकी
جدت طرازی، آبادی میں اضافہ اور پیداواری صلاحیت میں اضافہ جیسے فیکٹر سے تقویت جو ہے نا مل رہی ہوتی ہے۔ ہاؤ ایور اس ترقی کے رفتار کو کئی زبردست رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو اس کے پائیداری پر شکوک پیدا کر رہی ہوتی ہیں۔ ون کریٹیکل کنسرن ریوالوز اراؤنڈ انوائرمنٹل کنسٹرینٹس، تو اس میں ایک اہم جو تشویش ماحولیاتی رکاوٹوں کے گرد گھوم رہی ہوتی ہے۔ اس میں لامحدود جو اکنامک گروتھ ہے، محدود وسائل کی مسلسل بڑھتی ہوئی کنزمپشن کا مطالبہ کر رہی ہوتی ہے، اس کے اندر ڈیمانڈ کر رہی ہوتی ہے، جو اس کی انکریزمنٹ ہو رہی ہوتی ہے کنزمپشن کے، جس سے جو اس میں کرۂ ارض جو ہے نا اس میں ماحولیاتی نظام پر بہت زیادہ دباؤ پڑ رہا ہوتا ہے۔ قدرتی وسائل کا بے دریغ استحصال، ماحولیاتی انحطاط اور موسمیاتی جو چینجز آ رہی ہوتی ہیں انوائرمنٹل، اس میں حیاتیاتی تنوع کے نقصانات کا باعث بنتا ہے، جس سے جو ہے نا معاشی خوشحالی کی جو بنیادیں ہیں خطرے میں پڑ جاتی ہیں۔ مور اوور جو ہم بات کرتے ہیں تو معاشرے جو ہے نا اس کے پھیلنے کے ساتھ ہی معمولی پروفٹ کو کم کرنے کا تصور بڑا ہوتا جا رہا ہے۔ ابتدائی جو بینیفٹس ہیں اس کے باوجود مسلسل ترقی سے کم ہوتے جو بینیفٹ حاصل ہو سکتے ہیں، جس سے جو ہے نا نمایاں کامیابیوں یا بنیادی ساختی تبدیلیوں کے بغیر توسیع کی بلند شرح کو برقرار رکھنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ یہ رجحان ایک محدود دنیا کے اندر ترقی کی موروثی حدود کی جو ہے نا واضح کرتا ہے۔ اس کے ذریعے سے جو ہے نا جو سوشل تحفظات ہیں وہ بھی عمل میں آتے ہیں۔ معاشی ترقی دولت کی منصفانہ تقسیم یا معاشرے کے تمام افراد کے لیے معیار زندگی میں بہتر کی ضمانت نہیں دیتی۔ مسلسل جو انیکوالٹی اور وسائل تک رسائی میں تفاوت اور سماجی بے چینی پائیدار ترقی کے لیے جو ہے نا ضروری ہم آہنگی ہے اور استحکام کو کمزور کر سکتی ہے۔ اگر ہم اس میں مالی کمزوریاں جو ہوتی ہیں اس میں کا تصویر کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہیں۔ یہ انفرادی اور گورنمنٹس کی جو مسطح لیول ہوتے ہیں اس میں ضرورت سے زیادہ قرضوں کا جمع ہونا معاشی استحکام کے لیے اہم خطرات کا باعث بن سکتا ہے۔ ڈیبٹ کا جو ہے نا غیر پائیدار بوجھ مستقبل کی ترقی کے امکانات کو روک سکتا ہے اور معاشی بدحالی کے جو اثرات ہوتے ہیں اس کو بڑھا سکتا ہے، جو ترقی اور مالی استحکام کے درمیان غیر یقینی توازن کو نمایاں کر رہا ہوتا ہے۔ آبادیاتی رجحانات پیچیدگی کی ایک اور تہہ کا اضافہ کر رہے ہوتے ہیں۔ بہت سے ترقی یافتہ کنٹریز جو ہے نا گھٹتی ہوئی جو شرح پیدائش اور عمر رسیدہ آبادی سے دوچار ہیں پڑا، جو معاشی توسیع کو برقرار رکھنے اور لانگ ٹرم جو ہوتی ملتی اس میں سماجی ویلفیئر کے نظام کو سپورٹ کرنے کی صلاحیت کے بارے میں سوالات اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ اس میں جو تکنیکی رکاوٹیں ہیں پرندہ جدت طرازی اور پیداواری صلاحیتوں کو جو ہے نا بڑھاتے ہوئے چیلنجز بھی لا رہی ہوتی ہیں۔ آٹومیشن اور ڈیجیٹلائزیشن ملازمت کی نقل مکانی آمدنی میں انیکوالٹیز اور سماجی تناؤ کو بڑھا سکتی ہیں۔ بینیفٹ جو ہے اس کے ہیں منصفانہ تقسیم کو یقینی بناتے ہوئے اس کی تکنیکی منتقلی کو نیویگیٹ کرنا پالیسی سازوں کے لیے ایک زبردست کام ہے پڑا۔ ان چیلنجز کی روشنی میں اگر اقتصادی ترقی جو ہے نا اس میں متبادل ماڈلز کو فروغ حاصل ہو رہا ہے، انحطاط اور مستحکم ریاستی معاشیات اور سرکولر جو اکنامی جیسے تصورات ترقی پر مبنی پیراڈائمز کی دوبارہ تشخیص کے حامی ہیں پڑے۔ وہ اکنامک گروتھ کی ضروری جہتیں کے طور پر پائیداری، مساوات اور ویلفیئر پر زور دیتے ہیں، روایتی حکمت کے چیلنجز کرتے ہوئے دائمی ترقی ممکن اور مطلوبہ دونوں ہیں پڑے۔ بالآخر ہم اس پہ بات کرتے ہیں پائیدار اور جامع اقتصادی نتائج کے حصول کے لیے جو ہے نا ایک جامع نقطہ نظر کی ضرورت ہوتی ہے جو سماجی، ماحولیاتی اور اقتصادی جہتوں پر غور کرے۔ جی ڈی پی کو نمو کو زیادہ سے زیادہ کرنے پر طے کرنے کی بجائے پالیسی سازوں کو لچک، مساوات اور لوگوں اور کرۂ ارض دونوں کی طویل مدتی لانگ ٹرم جو ویلفیئر ہے اس کو ترجیح دینی چاہیے۔ تو یہ تھا آج کے ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔